इंडिया का चैनल यार इतना झूठ बोल रहा है ना। मजीद हमारे 2 F-16 गिराकर हमारे पायलट चाहत फतेह अली खान को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। क्या लिखा हुआ है आगे? इन सब के बाद फाइनली हमारी आर्मी चीफ साहब को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। सूरत हाल में कौम क्या करे यार। इतनी देखो, जब जंग होती है ना तो बहुत लंबी लंबी फेंकी जाती है। आज सुबह किसी ने वीडियो भेजी किसी दूसरे कंट्री से कि कराची एयरपोर्ट को चारों तरफ से घेर लिया गया इंडियन ने और ये हो गया। मैंने कहा भाई अब तो कुछ भी नहीं हुआ, अल्लाह का शुक्र है, बैठे हुए। थोड़े बहुत तो होता ही है, वो तो जब जंग होती है तो कुछ ना कुछ तो नुकसान होता ही है। तो प्रोपेगेंडे का शिकार ना हो। अभी मोदी इतनी बौखलाहट का शिकार है, खुद ही अपने मुल्क में मजीद धमाके करा रहा है। वो हाँ ये कर दिया, हाँ वो कर दिया, इतने लोग मर गए, ये कर दिया, वो कर दिया। वो चाह रहा है कुछ हो भाई, कुछ हलचल पैदा हो, क्योंकि उसने अभी इलेक्शन आ रहे हैं, उसके लिए वोट चाहिए उसको। काम तो धेले का नहीं किया उसने इंडिया में, सही है ना। तो फिर यही तरीका होता है वोटिंग के लिए। तो हाँ तो हमारे ISPR का बयान आया है भाई, अगर हमने हमला किया होता ना तो हम बताते हमने किया है, और इंडिया इसको छुपाता। हमने नहीं किया, इसलिए इंडिया इसको क्या कर रहा है, उछाल रहा है। जब भी कोई फौज हमला करती हो तो चाहती है कि दुनिया को नजर आए हमने ये कर दिया। जैसे 5 तैयारे गिराए, मेरे पास जो रिपोर्ट है वो 7 तैयारों की है, लेकिन ऑफिशियली जो ऐलान हुआ है वो 5 तैयारों का हुआ है, तो चलो 5 ही मान लेते हैं उसको। तो 5 तैयारे गिराए, तो उन्होंने बताया ना हमने गिराए हैं। तो पाकिस्तान जो काम करेगा वो बता देगा कि ये हमने किया है, लेकिन बात यह है कि वो खुद ही शोर शराबा, इधर हमने ये कर दिया और उन्होंने ये कर दिया, ऐसे चल रहा है। कुछ हो, लेकिन हम बहुत ढीठ लोग हैं, हमें नहीं हो रहा कुछ, हमें कुछ नहीं हो रहा। अच्छा, इंडिया में ना वोट मिलता है पाकिस्तान दुश्मनी की बेस पे। मुझे वोट दो, मैं पाकिस्तान की ईंट सेंट बजा दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं यूं। पाकिस्तान में इस बेस पे वोट नहीं मिलता। अगर कोई यहां सियासी लीडर खड़ा हो और बोले मैं इंडिया की ऐसी की तैसी कर दूंगा, इलेक्शन में जीतेगा ही नहीं वो। हमारे लोग बोलेंगे क्यों कर देगा भाई, उनको रहने दो, आराम से जीने दो यार। तो इससे पता चलता है जो अस्करी लिहाज से स्टेबल होते हैं ना, वो घबराए हुए नहीं होते। वो बिला वजह की भड़कियां नहीं मार रहे होते, बिला वजह की धमकियां नहीं दे रहे होते वो। तो हमारे यहाँ इस बेस पे वोट नहीं मिलता कि मैं इंडिया की ऐसी की तैसी कर दूंगा, मैं वाट लगा दूंगा। कोई, मुझे नहीं याद पड़ता किसी सियासतदान ने कहा कि मुझे वोट दो, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। अगर कोई सियासतदान ये नारा लगाए तो वोट मिलेंगे ही नहीं उसको, इसलिए लगाते हैं। इंडिया में वोट इस बेस पे, जो शिद्दत पसंद हिंदू हैं उनकी बात कर रहा हूं, उनकी तरफ से वोट इसी बेस पे मिलता है कि मैं पाकिस्तान की वाट भाई पाकिस्तान का रकबा तुम्हारे लिहाज से बहुत थोड़ा है, आबादी तुम्हारे लिहाज से बहुत कम है, फौज की तादाद तुम्हारे लिहाज से बहुत थोड़ी है, फिर भी तुम मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। इसका मतलब घबरा तुम रहे हो और हमें ये शो कर रहे हो कि हम घबरा रहे हैं। हम नहीं घबरा रहे। हमारे यहाँ मीम्स पे मीम्स बनी चली जा रही है, मीम्स पे मीम्स। कल एक साहब मुझसे मिले और कहने लगे ये क्या तमाशा लगाया हुआ है यार, ये कोई जंग है, उधर से एक ड्रोन आ गया, यूं आ गया, एक जंग है। मैंने कहा ठीक है, मैं मोदी से बात करता हूँ, कोई बड़ा मिसाइल भेजे यार, इनको समझ में नहीं आ रहा। मैंने कहा क्या बात कर रहे हो, अच्छा है ना नहीं हो रही, अच्छा है नहीं हो रही। तो उनको इस पे, पाकिस्तानियों को इस पे इश्काल हो रहा है, क्यों नहीं हो रही, ये क्या मजाक लगाया हुआ है, इधर से ड्रोन आ गया, उधर से मिसाइल आ गया, क्या मजाक लगाया हुआ है। तो मैंने कहा खुश को यार, अच्छा है ना। मुझे गुस्सा भी आ रहा था उनके ऊपर, हंसी भी आ रही थी। मैंने कहा मैं मोदी से राब्ता करता हूँ भाई, हमारी कौम कह रही है क्या और मजाक लगाया हुआ है, तो शुक्र करो कोई मिसाइल विसाइल खुदा न खासा गिर गया तो फिर बोलोगे ये क्या हो गया। अस्सलाम वालेकुम। जंग की तमन्ना नहीं करनी चाहिए। तो मेरे भाई, अल्लाह कहते हैं आजमाइशों में वबश्शिरिस साबिरीन, सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दें। तो जब भी जंग मुसल्लत होती है, मसाइल होते हैं, ऐसे मौके पे मनफी बातें करना ये बेसब्री है, ये सबर नहीं है। ऐसे मौके पे भाई मनफी चीजों में भी मुस्बत चीजें निकालो। हमारे नबी ने क्या किया ग़ज़वा उहद में, सहाबा जब बहुत सख्त हमला हुआ तो कुछ सहाबा के कदम उखड़ गए, वो शर्मिंदा हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और कि या रसूलल्लाह हम तो फरार होने वाले हैं। आपने फरमाया नहीं नहीं नहीं, तुम फरार होने वाले नहीं हो, तुम पलट के हमला करने वाले हो। ये तो हो जाता है जंग में। कुरान ने भी तसल्ली दी, वतिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, ये अय्याम हम लोगों के दरमियान घुमाते हैं, पलड़ा जंग में ऊपर नीचे होता रहता है। तो ये तो सहाबा, यानी अल्लाह भी हौसले बढ़ाता है लड़ने वालों के, तो हम क्यों हौसला। और बात यह कि हम तो मनफी चीजों में मनफियत नहीं, मुस्बत चीजों में मनफियत तलाश कर रहे हैं, तो ये सबर नहीं है मेरे भाई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खातून को देखा जिनके बच्चे की वफात हुई, वो कब्र पे बहुत ज्यादा चीखो पुकार करके रो रही थी। आप आए, आपने फरमाया सबर करो। वो नबी को पहचानी नहीं। उन्होंने कहा कि जो गम आपको पहुंचा है, फिर मैं पूछती कि सबर किसे कहते हैं, आप सबर करते हैं कि नहीं करते। वो खातून चली गई घर, किसी ने फिर उसको बताया तो अल्लाह के नबी थे, तो वो बेचारी घबरा के आई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, अर्ज किया या रसूलल्लाह मैं अब सबर करूंगी। आपने फरमाया इन्नमस सब्रु इंद सदमतिल ऊला, जब गम पहुंचे उस वक्त सबर की है वैल्यू है अल्लाह की नजर में। तो भाई अभी जंग के हालात हैं, तो इस वक्त अल्लाह देखेगा कि हम में से कौन सबर करने वालों में है
اور کون واویلا کرنے والوں میں. تو الٹی الٹی باتیں پھیلا کے دشمن کو ہنسنے کا موقع مت دیں. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی بھی حفاظت فرمائے اور مودی سرکار کو جو دماغ کی کھوپڑی گھومی ہوئی ہے اس کو بھی اللہ ہمارے ذریعے سے سیٹ فرمائے. جب بھی الیکشن ہونے والے ہوتے ہیں تو سرکار اس طرح کی کچھ حرکتیں شروع کر دیتے. جہاد کا موقع مل جائے تو اگر اچھا آج کل یہ بھی شروع ہو گیا, میزائل گر ہے, ہم پہ گر رہا ہے ان پہ نہیں گر رہا. بعض لوگ یہ بھی کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہم ہیں اصل, اور بھائی سب ایک جیسے ہیں, سب مسلمان ہیں, سب پاکستانی ہیں, سب کے غم میں برابر کے. اگر آپ پہ گرا تو یہ نہیں کہا اس پہ کیوں نہیں گرا, مجھ پہ کیوں گر گیا. تو آپ بولو چلو شکر ہے اس پہ نہیں گرا یار, وہ تو بچ گیا. جس پہ بھی گر رہا ہے, جہاں بھی شہادتیں ہو رہی ہیں, ہم سب کی شہادتوں کی قبولیت کی اللہ سے دعا کرتے ہیں, اللہ زخمیوں کو شفا عطا فرمائے. جہاد کا موقع مل جائے تو فرض قضا نمازیں اور کبیرہ گناہوں کی تلافی. کبیرہ گناہ ہے تو توبہ کرو, فرض نمازیں باقی ہیں تو جتنی پڑھ سکتے ہو پڑھ لو, نہیں جتنی ممکن نہیں ہے تو وصیت کرو اس کی. ہاں قرض معاف نہیں ہوتا شہید کا بھی. لوگ پیسے لے کے شہید ہو جاتے ہیں, جا کے ادھر پیسے لیے جا کے کیا ہو گئے شہید. وہ رو رہا ہوتا ہے تو ابھی تھوڑی دیر بعد شہید ہو جاتا, میرے پیسے تو دے دیتا. تو حقوق العباد کی بڑی ویلیو ہے بھائی. میرا کوئی دوست میری عزت نہیں کرتا, میرا کوئی بھی دوست میری عزت نہیں کرتا, سب میرا دل دکھاتے ہیں, تو میں اسی لیے سب سے دوستی ختم کرنا چاہتا ہوں. مگر اس سے میرا اللہ مجھ سے ناراض ہو جائے گا تو آپ بھائی, اللہ تعالیٰ نے خونی رشتے بنائے ہیں. دوست اگر اچھا سلوک کر رہا ہے دوستی رکھو, نہیں کر رہا ہے یا تمہاری ایسی کی تیسی. دوست کیا ہوتا ہے؟ دوست کا تو مطلب ہے آپ کے ساتھ اچھا ٹائم پاس کر رہا ہے, کرے تو ٹھیک ہے, نہیں کرے تو ہاں. بھائی بہنوں کا رشتہ ایسا ہے, اچھا سلوک کریں تو بھی بنا کے رکھنا ہے, نہیں کرے تو بھی بنا کے رکھ. تو یہاں ہے صلہ رحمی. تو ماں اور باپ کا رشتہ ایسا ہے, آپ سے بنا کے رکھیں تو بھی بنانی ہے آپ نے, نہیں بنائے تو بھی بنا کے رکھنی ہے آپ نے. تو دوست اچھا سلوک, بیزتی کر رہے ہیں تو نہیں ہے. بعض لوگوں کو بیزتی کا شوق ہوتا ہے اپنی, جو دوست بیزتی کر رہے ہیں پھر جا کے اپنی بیزتی باقاعدہ کروا کے آئیں گے دوبارہ. پھر 4 دن بعد خیال ہوگا بہت دن سے بیزتی نہیں ہوئی, تو پھر اسی دوست کے پاس چلتے ہیں. تو یہ اس کا مسئلہ نہیں ہے, یہ آپ کا مسئلہ ہے. مت رکھو دوستی. اچھا میرے بھائی آخری سوال ہے. آپ کا بیان سنا تھا کہ شادی کے پیسے نہیں ہیں تو پھر بھی شادی کر لو. فی الحال لڑکی اپنے گھر میں رہے تو کم از کم اچھا اس سے برائی سے بچنے کے لیے میاں تو مل جائے گا. تو آپ سے مشورہ ہے کہ کیا میں اس طرح نکاح کا پیغام بھیجنا مناسب رہے گا, کیونکہ کم عمر میں فوری روزگار نہیں ہے. اور بھائی لڑکی اور لڑکا اگر نکاح کر لیں برائی سے بچنے کے لیے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن لڑکی کا ابا راضی ہوگا نہیں کہ آپ کرتے کچھ بھی نہیں ہو, آپ کو ایکچولی میں برائی سے بچنے کے لیے نکاح کر رہا ہوں. وہ کہے گا میری بچی کو بھیڑ کیوں چڑھا رہا ہے, ہمیں تو پراپر داماد چاہیے بھائی, وہ پراپر اس کو رکھے اور سنبھالے اس کو, تو وہ تھوڑی دے گا اور اس کو دینا بھی نہیں چاہیے. دوسری بات یہ کہ آپ نے برائی سے بچنے کے لیے آپ تو کریں, پیغام بھیجیں. کچھ مجبور لڑکیاں بھی ہوتی ہیں وہ راضی ہو جائیں گی, لیکن جو مجبور نہیں ہے وہ راضی نہیں ہوں گے, اور ہونا بھی نہیں چاہیے ان کو راضی. کچھ مجبور ہوتے ہیں وہ ایک الگ بات ہے. تو یہ دنیا چلی اسی بیس پہ رہی ہے نا. تو اب ہوگا یہ کہ آپ نے برائی سے بچنے کے لیے شادی کی, آپ کو آپ کی خواہش پوری ہو گئی, اس کے بعد آپ اس کو چھاڑ کے چلے جاؤ گے, تو یہ بڑے نقصانات ہوتے ہیں. تو اس لیے کوئی بھی باپ ایسے راضی نہیں ہوتا. حدیث میں تبھی ایسے موقع پہ آیا ہے کہ جس میں استطاعت نہیں ہے نکاح کی وہ پھر کثرت سے روزے رکھے. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. جی میں ہوں ایبٹ آباد سے, آپ سے پہلی بھی الحمدللہ ملاقات ہوئی ہے. اچھی بات. اور میرے ساتھ روم میٹ ہے کمرے میں, میں ہاسٹل میں پڑھتا ہوں. تو وہ جب آئے تھے, وہ نماز کا اتنا پابند نہیں ہے, تو میں نے اس کو بہت سے سمجھے کہ نماز پڑھو, صبح کی نماز مطلب کبھی کبھی پڑھتا ہے, جمعے کبھی پہلے نہیں پڑھتا تھا. پھر میں نے کزن نے اس کو سمجھایا تو جمعے کے لیے جاتا ہے. پھر مجھے پتہ نہیں تھا کیونکہ وہ تھوڑا سا شریف ہے, تو اس وجہ سے اس کو میں نے زیادہ وہ نہیں سمجھایا. بعد میں مجھے پتہ چلا 7-8 مہینے بعد کہ یہ بریلوی ہے, تو اس وجہ سے میرے دل میں بہت ہوا ہے. پھر میں نے کہا یہ تو مسلمان تو ہے, تو ابھی اس کے حوالے سے میں کیا سمجھو. ابھی بھی میں تو اس کو بہت ترغیب دیتا ہوں. ابھی کیا ہو سکتا ہے, آپ اگر لوگوں کو سمجھانا شروع کر دو تو سمجھاتے سمجھاتے مر جاؤ گے. چھوڑ دو, ایک دفعہ سمجھا دیا بس اپنے حال پہ چھوڑ. آپ کے روم میں آپ کے ساتھ ہے, اس کو اپنا ایکٹیویٹی میں مشغول رہنے دو, آپ اپنے کام سے کام رکھو. ایسے تو بھائی اتنے مسائل ہیں, باہر نکلو وہ یہ کر رہا ہے وہ کر رہا ہے, کس کس کو پکڑو گے. ایک دفعہ سمجھا دیا بس محبت سے کافی. ٹھیک ہے, آپ کا فرض ادا ہو گیا. اب اپنے